अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम युरीदूना लियुत्फ़िउ नूरल्लाहि बिअफ़वाहिहिम वल्लाहु मुतिम्मु नूरिही वलौ करिहल काफ़िरून हुवल्लज़ी अरसल रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक़्क़ि लियुज़हिरहु अलद्दीनि कुल्लिहि वलौ करिहल मुश्रिकून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला अब्दिका व रसूलिका व हबीबिका सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम। आज 17 रमज़ानुल मुबारक है और 17 रमज़ानुल मुबारक 2 हिजरी को वो तारीख़ी वाक़या रूनुमा हुआ था जिसे जंग बदर यौमुल फ़ुरक़ान के नाम से याद किया जाता है। इस अहम दिन अहम तारीख़ी वाक़े के हवाले से बतौर वाज़ व नसीहत और बतौर तज़कीर चंद बातें आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। अल्लाह के पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारक हमारे लिए नमूना है। लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। इसी तरह कुरान पाक ने तमाम उम्मत के लिए अल्लाह के पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इत्तिबा को लाजिम करार दिया है। क़ुल इन कुन्तुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह। अल्लाह के पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा हसना इनक़िलाबी भी है और अल्लाह के पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा हसना जामे और हमगीर भी है। और जिस तरह चमकते हुए सूरज की रोशनी का अहाता नहीं किया जा सकता और बहर बेकिनार समंदर के पानी को शुमार नहीं किया जा सकता, इसी तरह सीरत मुबारक है। लेकिन सीरत मुबारक के कुछ संग हाइमील ऐसे हैं, कुछ मनाजिल ऐसे हैं कि जिसने इंसानी तारीख़ के रुख को बिल्कुल तब्दील कर दिया और जिस पर तकरीबन मौरिख़ीन मुत्तफ़िक़ हैं कि ये वो वाक़यात हैं कि जिसने तारीख़ का रुख तब्दील कर दिया और दुनिया को बदल दिया। उनमें से गार हिरा के अंदर वही क़यामत, इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़, उन्हीं संघाई मील में से हिजरत का वाक़या जिससे मुसलमानों की सनी हिजरी का आगाज़ हुआ है और जिससे इस्लाम एक रियासत और एक बैनुल-अक़वामी निज़ाम के तौर पर सामने आया। उसी में से जंग बदर का वाक़या है जो कि हक़ व बातिल का पहला फ़ैसला कुन मारिका था। उसी के अंदर फ़तह मक्का है और उसी के अंदर इंसानियत के लिए क़यामत तक अज़ीम तारीख़ी इंसानी और बशरी हुकूक़ का चार्टर खुतबा हज्जतुल वदा है। तो इन संगहाई मील के बारे में कहा जाता है, तारीख़ निगार कहते हैं कि इसने तारीख़ का रुख तब्दील कर दिया, तारीख़ की सिमत और डायरेक्शन को चेंज कर दिया और ये तमाम वाक़यात अपनी ज़ात में ख़ुद एक बहुत बड़े इनकलाब का बाइस हुए। तो आज 17 रमज़ानुल मुबारक के हवाले से हम जंग बदर जो कि सीरत के अहम वाक़यात में से एक वाक़या है, संघाई बील में से एक संगी बील है, मनाजिल में से एक अहम मंजिल है, उसके बारे में और मुख्तसर सी बतौर वाज़ नसीहत और तज़कीर चंद बातें करेंगे। जंग बदर को ग़ज़वा बद्र उज़्मा भी कहा जाता है और जंग बदर को ग़ज़वा बद्र कुबरा भी कहा जाता है कि ये एक अज़ीम जंग थी जिसकी क़यादत अल्लाह के पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की और ये एक बड़ी जंग थी जिसकी क़यादत अल्लाह के पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की और ये 2 हिजरी 17 रमज़ानुल मुबारक को बरोज़ जुम्मतुल मुबारक बदर के मुकाम पर पेश आए। और जैसा कि आप जानते हैं कि बदर मदीने से 120 किलोमीटर के फासले पर एक गांव है, एक आबादी है जिसके मैदान में यह वाक़या पेश आया था। यह भी आप लोगों के इल्म में है कि अल्लाह के पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 13 साल मक्का के अंदर गुजारे और दावत इरशाद के ज़रिए से, तबलीग व तलक़ीन के ज़रिए से लोगों तक दावत पहुँचाई। या अय्युहल मुद्दस्सिर कुम फ़अन्ज़िर व रब्बक फ़कब्बिर। अल्लाह की किबरियाई बयान की, दिन को भी रात को भी, खुले भी छुपे भी, इनफरादी तौर पर इज्तिमाई तौर पर भी, सरदारों को भी, ग़ुलामों को भी, बड़ों को भी, छोटों को भी,
मर्दों को भी, ख़वातीन को भी, अरबों को भी, गैर अरबों को भी, कि जो मक्का के अंदर गैर अरब थे ग़ुलामों की सूरत में, सब तक अपनी ये दावत पहुंचाने की कोशिश की। लेकिन मुशरिकीन मक्का इस दावत के रास्ते में मुसलसल रुकावट बने रहे और सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन और मुसलमानों के ऊपर अरसा हयात तंग कर दिया था। शदीद ताज़ीब, शदीद टॉर्चर और उनको शहीद करना, उनको माशी नाकाबंदी उनका करना, ये 13 साल इस इब्तिला, इम्तिहान, आजमाइश, इससे इबारत है। अल्लाह ताला ने फिर आपको हिजरत का हुक्म दिया और आपने मक्का छोड़कर मदीना हिजरत की। लेकिन मदीना हिजरत के बाद भी मुशरिकीन मक्का इस शम्मा को, हिदायत और नूर की इस शम्मा को बुझाना चाहते थे, अपने फूंकों से बुझाना चाहते थे। इसलिए उन्होंने मुसलमान अल्लाह के पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत में, सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अलैहिम अजमईन अल्लाह के पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत में जब मदीना गए तो वहाँ भी उनको आराम से नहीं छोड़ा और उनकी मईशत के लिए ख़तरात, उनकी ज़िंदगियों के लिए ख़तरात, और मदीने के अंदर जो एक छोटी सी नन्ही सी रियासत वजूद के अंदर आई थी, उस मदीने की रियासत को उखाड़ फेंकना और उसको ख़त्म करना, सफ़े हस्ती से मिटाना, इसके लिए माशी चैनल्स को, सफारती चैनल्स को, आस्करी चैनल्स को और सियासी चैनल्स को, तमाम चैनल्स को इस्तेमाल करते थे और इसके लिए एक बड़े इत्तेहाद की तश्कील की कोशिशों में थे। इन्हीं वाक़यात के तनाजुर में अल्लाह ताला ने अपने नबी को और सहाबा किराम रिज़वानुल्लाहि अजमईन को मुशरिकीन से जिहाद का और क़िताल का हुक्म दिया। और क़िताल और जिहाद का हुक्म जब आया तो उसके बाद 2 हिजरी 17 रमज़ान को बरोज़ जुम्मतुल मुबारक ये अज़वा बदरतुल कुब्रा या अज़वा बदर उज़्मा जो हैं वो वजूद के अंदर आ गया। ये जो बदर का मारिका है, ये कई हवालों से एक बड़ी गैर मामूली मारिका था और इसकी बड़ी जो एक साइलेंट फीचर्स हैं और इसके बड़े ऐसी नुमाया पहलू है जिस पे गौर करने की ज़रूरत है। जंग बदर के अंदर मुसलमानों की तादाद थोड़ी थी, वो किल्लत तादाद, किल्लत वसाइल, किल्लत असलहा और किल्लत असबाब का शिकार थे। और इसके मुकाबले में जो कुफर था, उनके साथ कसरत तादाद, कसरत वसाइल, कसरत असबाब, कसरत असलहा और कसरत सीम ज़र और माल था। तो ये कसरत और किल्लत का एक मुकाबला था। आप अंदाज़ा कर लें, कुल तादाद मुसलमानों की जी 313 थी, जिसमें 77 मुहाजिरीन थे और 236 जो हैं वो अंसार थे। इन 313 लोगों के पास जो अपने पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत में बदर के मैदान तक आए थे, इनके पास जो कुल घोड़े थे वो सिर्फ 2 थे। इनके पास जो ऊँट थे 313 लोगों के पास वो 70 थे। इनके पास जो ज़रें थी, जो आप उसे कह सकते हैं लोहे की एक कमीसें थी जो उसको लोग अपनी बचाव करते थे जंग के अंदर, वो सिर्फ 6 थी। और इनके पास जो तलवारें और शमशीरें थी वो सिर्फ 8 थी। 8 तलवारों, 6 ज़र्रों, 2 घोड़ों, 70 ऊँटों के साथ 313 का यह मुख्तसर लश्कर इस्लाम का पहला बाकायदा लश्कर था जो कुफर के मुकाबले में अपने पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की क़यादत में आकड़ा हो। अब इसके मुकाबले में आप मुशरिकीन मक्का की जायज़ा लें तो उनके पास हर चीज़ की किसरत थी। उनकी तादाद एक अंदाज़े के मुताबिक 1000 थी और बाज़ रवायत में 1300 भी आई है, लेकिन बहरहाल 1000 से हर सूरत में उनकी तादाद ज़्यादा थी, यानी तकरीबन 3 गुना ज़्यादा तादाद। इसी तरह उनके साथ 100 घोड़े थे, उनके साथ 600 ज़रें थी, उनके साथ बेशुमार ऊँट थे। इतने ऊँट थे उनके साथ कि वो उसको बारबरदारी के लिए भी इस्तेमाल करते थे, सवारी के लिए भी इस्तेमाल करते थे और उसको ज़बह करके खाते भी थे। तो 1000 से ज़ायद लश्कर 100 घोड़ों के साथ, 600 ज़रों के साथ और बेशुमार ऊँटों के साथ
اور بے شمار مال و اسباب اور سیم و زر کے ساتھ وہ اسلام کو مٹھانے کے لیے اپنے بے انتہا کبر اور غرور کے ساتھ بدر کے میدان میں آیا تھا. لیکن اللہ تعالیٰ نے جس طرح قرآن پاک میں فرمایا ہے، کم من فئۃ قلیلۃ غلبت فئۃ کثیرۃ باذن اللہ، کہ بارہا ایسا ہوا ہے کہ اللہ کی مدد اور نصرت سے ایک قلیل لشکر ایک کثیر لشکر کے اوپر غالب آ گئی. جو فیصلہ کن چیز ہے وہ اللہ تعالیٰ کی مدد ہے اور اللہ کی نصرت ہے. اور اللہ کی مدد اور نصرت ان کے ساتھ ہوتی ہے جو اللہ کے سامنے اپنے سب کچھ سپرد کر لیں، سرنڈر کر لیں اور اللہ کے راستے میں اخلاص کے ساتھ چلیں، اللہ کی دین کو قائم کرنے اور غالب کرنے کی اپنی زندگی کا مشن بنائیں، تو اللہ کی مدد ان کے ساتھ ہوتی ہے. تو اللہ کی مدد اور نصرت جو ہیں وہ ایک فیصلہ کن چیز ہے جس کے نتیجے میں قلت تعداد، قلت وسائل، قلت اسلحہ کے باوجود وہ کثرت کے اوپر جو ہیں وہ غالب آ گئے. اسی طرح جو ایک اور سبق اس جنگ بدر کے اندر ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعا مانگی اس کے اندر ایک بڑا سبق ہے، خصوصاً آج کی امت مسلمہ کے لیے. بڑی تفصیلی دعا ہے، بڑی رقت کے ساتھ ہے، بڑی اخلاص اور آہوزاری کے ساتھ، اور اس میں بہت زیادہ ایک سوز ہے جو اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ہے بدر کے موقع پہ. اس میں ایک جملہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ اللہ جو وعدہ نصرت کا تم نے مجھ سے کیا ہے وہ نصرت آج آنی چاہیے. نصرت کے ہم منتظر ہیں، مدد کے ہم منتظر ہیں. اور پھر فرمایا، اپنے رب سے فرمایا کہ اگر یہ مختصر لشکر یا لوگ آج قتل کر دیے گئے تو پھر قیامت تک روئے زمین پر تمہارا نام لیوا کوئی نہیں ہوگا. اب اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دعا میں یہ نہیں فرمایا کہ اگر ان تھوڑے لوگوں نے یا چند لوگوں نے آج شکست کھائی، یا ان تھوڑے لوگوں نے یا چند لوگوں نے آج ہتھیار ڈالے، سرنڈر کر لیں. گویا اس دعا کے اندر امت کے لیے خود ایک سبق ہے کہ مسلمان کے پاس، امتیوں کے پاس آپشن صرف دو ہی ہیں، فتح یا شہادت. ان دو آپشن کے علاوہ جو فتح اور شہادت ہے کوئی تھرڈ آپشن نہیں ہے. شکست کھانا یہ مسلمانوں کی لغت میں نہیں ہے. ہتھیار ڈالنا، سرنڈر کرنا یہ مسلمانوں کی ڈکشنری میں یہ لفظ نہیں ہے. تو اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب سے یہ دعا کی کہ اگر یہ چند لوگ، یہ تھوڑے لوگ جو 313 بدر کے میدان میں موجود تھے، اپنے رب کے حضور اپنے سب کچھ قربان کرنے کے جذبے کے ساتھ حاضر ہوئے تھے، اگر آج قتل کر دیے گئے تو قیامت تک روئی زمین پر پھر آپ کا نام لیوا کوئی نہیں ہوگا. اسی طرح اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے جنگ شروع ہونے سے پہلے کچھ ریت اور مٹی اٹھائی اور دشمن کی طرف پھینک، یہ فرماتے ہوئے پھینکا کہ شاہت الوجوہ، کہ چہرے بگڑ جائیں. اور وہ ریت اور وہ مٹی تمام دشمن کے فوج کے آنکھوں میں پہنچ گئی. اور خود اس کے بارے میں اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے اس جنگ بدر کے اس عمل کے حوالے سے اللہ کی کتاب نے کہا، وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَى، کہ آپ نے نہیں پھینکا بلکہ یہ اللہ نے پھینکا، اللہ نے مارا. تو یہ اللہ تعالیٰ کی مدد اور نصرت تھی جو مختلف انداز سے اور مختلف طریقوں سے جس کا اظہار اس جنگ بدر کے اندر وہ ہوا ہے. اسی طرح صحابہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جنگ کی قیادت کی اور بڑے جوش کے ساتھ چلتے ہوئے اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کی اس آیت کا ورد کر رہے تھے، سَيُحْزَمُ الْجَمْعُ وَيُوَلُّونَ الدُّبُرَ، سَيُحْزَمُ الْجَمْعُ وَيُوَلُّونَ الدُّبُرَ، کہ یہ جتھا آج شکست کھائے گا اور پیٹ پیر کر بھاگے گا. اور یہ قرآنی آیت کا ورد کرتے ہوئے اپنی فوج کی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کی وہ قیادت فرما رہے تھے. اللہ کی مدد اور نصرت سے مسلمانوں کو غلبہ ہوا اور 70 مشرکین قتل ہوئے اور 70 مشرکین وہ جنگی قیدی بنائے گئے، جبکہ 14 مسلمان غزوہ بدر کے اندر وہ شہید ہو گئے، جس میں 6 مہاجرین تھے اور 8 انصار تھے.
अल्लाह के पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जंग बदर में मुसलमानों को जब फतह हुई तो ये फतह एक फैसलाकुन जंग थी, एक फैसलाकुन फतह थी, और इससे साबित हो गया कि मुशरिकीन मक्का और कुफर के लिए अब ये नामुमकिन है कि वो मुसलमानों को सफ़ाए हस्ती से मिटा सके। उनके साथ तादाद कम होगी, वसाइल कम होंगे, असबाब कम होंगे, लेकिन उनके पास साथ अल्लाह की मदद और नुसरत है, और वो अल्लाह के रास्ते में जिहाद और सब्र, इस्तिकामत और क़ुरबानी के जज्बे से सरशार है। इस जंग बदर के अंदर ये वाक़या भी हुआ कि जो पहला शहीद था जंग बदर का, वो हज़रत उमैर बिन हुम्माम अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु, वो भी बड़ा मशहूर वाक़या है। जो पहला शहीद है कि अल्लाह के पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जंग शुरू हो रही थी तो फरमाया कि उठो और आगे बढ़ो उस जन्नत की तरफ जिसकी वसत ज़मीन और आसमानों जितनी है। ये जब हज़रत उमैर बिन हुम्माम अंसारी रज़ियल्लाहु अन्हु ने सुना तो उन्होंने कहा कि अल्लाह के रसूल, जन्नत की वसत आसमानों और ज़मीन जितनी है, और ये जन्नत जो है इतनी वसी है। तो अल्लाह के पैगम्बर से फरमाया कि हाँ। तो उन्होंने कहा कि वाह वाह। अल्लाह के पैगम्बर से ने उससे पूछा कि वाह वाह क्यों की? तो उन्होंने कहा कि इतनी बड़ी जन्नत ये मुझे मिल सकती है? अल्लाह के पैगम्बर से ने फरमाया कि हाँ, और आप जन्नती हैं। फरमाते हैं, सीरत निगार लिखते हैं कि वो खजूरें खा रहे थे, और जब वो खजूरें खा रहे थे उसने कहा कि अगर इतनी वसी जन्नत के लिए हमारी मुंतज़िर है तो फिर खजूरें खाने में वक्त क्यों ज़ाया किया जाए। और वो खजूरें फेंक दी और जंग में शरीक हुए, लड़े और शहीद हो गए, और अल्लाह के पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस खुशखबरी के मिस्दाक जन्नती बन गए। इसी तरह इसी जंग के अंदर हज़रत उकाशा रज़ियल्लाहु अन्हु का जो तलवार थी वो टूट गई, और अल्लाह के पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको एक टहनी दी, और सीरत निगार लिखते हैं कि वो टहनी जब उसने हिलाई, जब उन्होंने हिलाई वो टहनी, तो वो एक सफ़ेद लंबी तलवार वो बन गई। इसी जंग के अंदर अल्लाह के पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जंग के जो क़वानीन पहली मरतबा जंग के क़वानीन दुनिया को मुतारिफ़ करा कि औरतों के ऊपर हाथ नहीं उठाना और बच्चों के ऊपर हाथ नहीं उठाना, जो नॉन कम्बेटेंट हैं उनके कत्ल नहीं करना, लूट मार नहीं करना, उसके साथ साथ जंगी कैदियों के साथ हुस्न सलूक का वो मुजाहरा करना। और वो हुस्न सलूक कि पहली दफ़ा दुनिया ने देखा कि अल्लाह के पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुशरिकीन मक्का के कुछ कैदियों का फ़िदिया जो वो अदा नहीं कर सकते थे, ये मुकर्रर कर दिया कि वो 10 मुसलमानों को लिखना पढ़ना सिखाए। तो ये जंग बदर ने दुनिया को जंग जैसे एक मुश्किल और एक तलख वाक़े को के अंदर भी एक डिसिप्लिन, एक तहज़ीब, एक शाइस्तगी और उसकी जो तलख पहलू है उसको कम से कम करने की एक तालीम जो है वो दी है। इसी तरह इस जंग के नतीजे में मुसलमानों का जो सफ़र है, मदीने की रियासत का जो सफ़र है वो आगे की तरफ शुरू हो गया। आज ज़रूरत इस बात की है कि उम्मत मुस्लिमा के पास 1 अरब 70 करोड़ आबादी है, 5 दर्जन मुस्लिम ममालिक हैं, और उनके पास नेचुरल रिसोर्सेज कसरत से हैं, ऐसी तमाम नेचुरल रिसोर्सेज जिससे एक अजीम सिविलाइजेशन को प्रोड्यूस किया जा सके। उनकी स्ट्रेटेजिक लोकेशन वो भी बड़ी कमाल की है, जो आबनाए हुरमुज़, स्विस कैनाल, आबनाए मलाका उनकी मलकियत हैं, जो कि दुनिया की आप उसे कह सकते हैं तिजारती जो नर्व सेंटर्स हैं, जिससे पूरी दुनिया का आपस में कम्युनिकेशन होता है और तिजारत होती है, वो मुसलमानों की मलकियत है। तकरीबन 70-80 लाख रेगुलर आर्मी बहैसियत मजमूई पूरी OICs के जो मेंबर कंट्रीज़ हैं, OIC के ऑर्गेनाइजेशन ऑफ इस्लामिक कंट्री के जो मेंबर ममालिक हैं, उनकी मजमूई फ़ौज की तादाद 70-80 लाख रेगुलर आर्मी है।
اور اس ریگولر آرمی کے پاس اسلحہ بھی سب کچھ موجود ہے، لیکن وہ جذبہ جو اللہ کے آگے اپنے سب کچھ سپرد کرنا، اللہ کے رضا کے لیے صبر اور استقامت کے ساتھ مصائب اور مشکلات اور تکلیفوں کو برداشت کرنا، اللہ کے دین کو جو شمع ہے اللہ کی دین اس کو بجھنے نہ دینا، اور دین کے قیام اور غلبے کے لیے اس کو اپنی زندگی کا مشن بنانا اور اس کے لیے سب کچھ قربان کرنا قرآن پاک کے حکم کے مطابق اور اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ اور اتباع کی صورت میں، یہ جذبہ نہیں ہے۔ تو یہ جذبہ جب نہیں ہے تو کل ہم قلت تعداد میں تھے، قلت اسلحہ کا شکار تھے، قلت سامان کا شکار تھے، قلت اسباب کا شکار تھے، لیکن غالب تھے، امام حکمران مقتدر اور پیشوا تھے اور صاحب عزت تھے۔ اور آج کثرت آبادی ہے، کثرت مال ہے، کثرت ممالک ہیں، کثرت وسائل ہیں، کثرت افواج ہیں اور کثرت اسلحہ ہے، لیکن چونکہ وہ جو مشن ہے، مقصد ہے، نصب العین ہے، اللہ کی دین کو قائم کرنا اور غالب کرنا اور اللہ کی دین کے لیے صبر و استقامت کے ساتھ قربانی دینے کا جذبہ وہ نہیں ہے، تو اس وجہ سے مسلمان مغلوب ہے اور محکوم ہے۔ جنگ بدر ہمیں یہ سبق دیتا ہے، پوری امت کو یہ سبق دیتا ہے کہ امت اپنے رب کی رضا کے لیے، اپنی دین کی قیام کے لیے اور دین کے غلبے کے لیے انسانوں تک انسانوں کے رب کا پیغام پہنچانے کے لیے نکل کھڑے ہو جائیں، اس کو اپنی زندگی کا مقصد بنائیں، اس کے لیے اپنی سب کچھ قربان کریں اور اس راستے میں جتنے بھی تکالیف، مصائب، مشکلات، امتحان اور آزمائش آئیں اس پہ صبر و استقامت کا مظاہرہ کریں۔ اقبال نے تو اسی لیے کہا ہے کہ رگوں میں وہ لہو باقی نہیں ہے، وہ دل وہ آرزو باقی نہیں ہے، نماز و روزہ و قربانی و حج یہ سب باقی ہے، تو باقی نہیں ہے۔ وہ تو کیا ہے؟ وہ اسلامی نظام ہے، وہ اسلام کا قیام اور غلبہ کا مقصد ہے۔ وہ نماز، روزہ، حج اور قربانی تو باقی ہے، لیکن جب وہ اسلامی نظام، اس کے لیے جذبہ، اس کے قیام کے لیے کوشش، اس کے غلبے کے لیے جدوجہد وہ نہیں ہے، تو اس کے باوجود کہ نماز و روزہ و قربانی و حج ہے لیکن امت مغلوب ہے، امت کے خواتین دشمن کے قید میں ہیں، امت کی سرزمین دشمن کے لیے میدان جنگ ہے، امت کے وسائل پر امت کے دشمن بھوکوں کی طرح ٹوٹ پڑے ہیں، اور آج امت مسلمہ ایک ہمگیر غلامی اور پسماندگی کی زندگی گزار رہی ہے۔ مسلمانوں کی اتنی بڑی تعداد اور اتنے کثیر ممالک ہونے کے باوجود اور اتنے زیادہ نیچرل ریسورسز ہونے کے باوجود مسلمان اپنی نظریاتی اہداف کو بھی نہیں بچا سکے، مسلمان اپنی جغرافیے کو بھی نہیں بچا سکے، اور مسلمان اپنے اجتماعی وائٹل انٹرسٹ ہے اس کی بھی حفاظت نہیں کر سکے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ مسلمانوں کے اندر اپنے مقصد و نصب العین سے وابستگی میں کمی اور جہاد کے جذبے کا نہ ہونا ہے۔ بے سر و سامانی میں سود و زیاں سے بالا تر ہو کر اپنے وائٹل انٹرسٹ کے لیے، اپنے نظریاتی اہداف کے لیے ہر قربانی سے گزر جانا، یہ وہ جذبہ ہے کہ جس کے نتیجے میں مسلمان عظمت کو پا سکتے ہیں، امامت اور قیادت کو پا سکتے ہیں۔ آپ دیکھیں اسلام و فوبیا آج دنیا بھر میں اور بالخصوص یورپ میں بڑھ رہا ہے۔ سری لنکا جیسے ممالک میں بھی اسلام و فوبیا کا زور ہے، اور ابھی 2 دن پہلے سری لنکا نے سرکاری طور پر برقعے کے اوپر پابندی لگا دی۔ سوئٹزرلینڈ کے اندر صرف 33 مسلم خواتین ہیں جو برقع پہنتی ہے، ان کے خلاف بھی ریفرنڈم ہو کے ان کے اوپر بھی پابندی لگا دی۔ جو اسلام و فوبیا کے اہداف ہیں اس میں قرآن پاک ہیں، اس میں ختم نبوت ہے، اس میں ناموس رسالت ہے، اس میں برقع ہے، اس میں مساجد ہیں، اس میں مدارس ہیں۔ یہ اسلام و فوبیا کے ٹارگٹس ہیں جو کہ دشمن اسلام نے، اسلام کے دشمنوں نے سیٹ کیے ہیں، اور جس کے لیے ذرائع ابلاغ کے، سفارت کے، سیاست کے اور ریاستی اداروں کو
ان تمام چینلز کو اس کے خلاف استعمال کر رہے ہیں۔ اسی طرح مسجد اقصی ارض الانبیاء ہے اور قبلہ اول ہے اور امت کا وقف ہے، وہ زائنس کے صہیونیوں کے قبضے میں، اور اس رمضان کے اندر بھی وہاں پہ فلسطینیوں کو، مسلمانوں کو مسجد اقصی میں نماز و تراویح کی اجازت نہیں دے رہے۔ تقریباً یہ 15-16 رمضان مسلسل روزانہ کی بنیاد پہ وہاں فلسطینیوں اور قابض دہشت گرد اسرائیلی سیکورٹی فورسز کی جڑپیں مسجد اقصی کے ارد گرد وہ ہو رہی۔ اسی طرح صورتحال کشمیر کے ایک اوپن ایئر پریزن ہے، کشمیر کے غریب جو مسلمان ہیں بڑے پیمانے پر قتل ہوئے ہیں، جیلوں کے اندر ہیں، بچے خواتین جیلوں کے اندر ہیں، بوڑھے جیلوں کے اندر ہیں، ان کے کوئی بشری حقوق نہیں ہیں اور بڑے پیمانے پر ان کی نسل کشی وہ جاری ہے۔ تو یہ واقعات اور یہ حالات بدلنے کا طریقہ ہی جنگ بدر کے پیغام میں ہے، جنگ بدر کے فلسفے میں، اپنے رب کے لیے سب کچھ قربان کرنا اور سود و زیاں سے بالاتر ہو کر فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو اتر سکتے ہیں گردوں سے، قطار اندر قطار ابی والا جذبہ پیدا کر ہم انشاءاللہ ان وائٹل انٹرسٹ کو، جغرافیے کو، اپنی آبادی کو اور اپنی نظریاتی اہداف اس کا تحفظ کر سکتے ہیں اور امت کو دنیا کے اندر ایک باوقار مقام دلا سکتے ہیں۔ بدقسمتی سے ہمارے جو حکمران ہیں وہ جو جنگ بدر کا پیغام ہے، جہاد کا، قتال کا، اللہ کے راستے میں اپنے آپ کو حوالے کرنے کا، سب کچھ قربان کرنے کا اور جان و مال سے گزرنے کا، اس سے خوفزدہ ہے۔ جتنا دشمن خوفزدہ ہے اس سے زیادہ یہ بغیرت مسلم حکمران خوفزدہ ہے، اور یہ دشمن اور استعمار اور طاغوت کے مفادات کے نگران ہیں جو ہمارے اوپر حکمران کر رہے ہیں، ان کے مفادات کی نگرانی کر رہے ہیں، ہمارے مفادات کی، امت کے مفادات کے نگران نہیں ہیں۔ یہ جنرل سیسی جیسے لوگ کہ جو ظالم اور جو قاتل ہیں اور جو 80 اور 85 سال کے حافظ قرآن، انتہائی متقی، پاک باز، اللہ کے پیغمبر کے سچے امتیوں کو، مرد و خواتین کو وہ پھانسیاں دے رہا ہے، رمضان کے اس مبارک مہینے کے اندر دے رہا ہے۔ اس طرح کے انجمن غلامان امریکہ، انجمن غلامان یورپ، انجمن غلامان شیطان و طاغوت، یہ رسول اللہ کی امت کے اوپر مسلط ہیں، اور یہ جہاد سے، یہ قتال سے، یہ جنگ بدر کا جو فلسفہ اور پیغام ہے اس سے خوفزدہ ہے۔ تو اس لیے امت کے اندر ایک مجموعی طاقتور روح بیدار کرنی چاہیے، قرآن و سنت سے وابستگی کا، اسلام سے وابستگی کا، اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کو فالو کرنے کا، اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرنے کا، اور میدان بدر کے اندر جس طرح اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی قیادت میں 313 کے اس مبارک گروہ نے اپنا سب کچھ اللہ کے سامنے حاضر کر دیا تھا اور پھر اس کے بعد اللہ کی مدد و نصرت آئی، اسی طرح اپنا سب کچھ اللہ کے راستے میں اللہ کی دین کے قیام اور غلبے کے لیے حاضر کرنا، پھر اللہ کی مدد و نصرت آئے گی اور مسلمانوں کے یہ دن بدلیں گے۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم جنگ بدر 17 رمضان المبارک یوم بدر اس پیغام کو نوٹ کر لیں اور اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں، اسوہ حسنہ کی تقلید میں دینی اسلام کے قیام اور غلبے کو اپنی زندگی کا مشن بناتے ہوئے اس کے لیے ہر قربانی دینے کے لیے تیار ہو جائیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔